सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह, सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अम्र के बनाने का तरीका आपके सामने बयान किया गया था। कुछ अम्र के बनाने के तरीके में ये चीज़ आपके बयान की गई थी कि जब अम्र हाजिर बनाना हो तो सबसे पहले अलामत मुज़ारा को हज़फ करने के बाद ये देखा जाए कि उसके बाद मुतहर्रिक है या साकिन। मुतहर्रिक हो तो ऐसी सूरत में कुछ करने की ज़रूरत नहीं, आखिर को साकिन कर देना है। जैसे तईदु से ईद, तईदु है ता को हज़फ किए और लास्ट में साकिन कर देना है, ईद बन गया। तदाउ से दा, सही है नहीं? तो मुतहर्रिक हो तो वहाँ तो सिर्फ क्या कर देना है, लास्ट को बस साकिन कर देना है, अम्र बन जाएगा। और अगर अलामत मुज़ारा को हज़फ करने के बाद अब मुतहर्रिक ना हो बल्कि साकिन हो तो फिर उसके ऐन कलमे की हरकत को देखेंगे। ऐन कलमे पर हरकत कौन सी थी? ऐन कलमे पर हरकत देखेंगे। हरकत वो अगर मज़म्मे की है तो ऐसी सूरत में जो है अल हमज़ा वस्ले मज़मूम क्या हो जाएगी? हमज़ा मज़मूम उसके शुरू में लेकर आ जाएंगे। जैसे उनसुर, अब ये जब यनसुरु तनसुरु ताक अलामत मुज़ारा को हज़फ किए तो यहाँ पर देखा ताक हज़फ करने के बाद जो है वो नून साकिन है और स्वाद जो है ऐन कलमा, इस पर कौन सी हरकत है? ज़म्मा है। लिहाजा शुरू में क्या लिया है? हमज़ा वस्ले मज़मूम लेकर के आ गए, उनसुर बन गया। अब अगर ये तो एक सूरत हुई, अगर ऐन कलमा मज़मूम हो तो हमज़ा वस्ले मज़मूम लेकर आ जाए। लेकिन अगर ऐन कलमा जो है अलामत मुज़ारा हज़फ करने के बाद मफ्तू या मकसूर है तो दोनों सूरतों में आप हमज़ा वस्ले मकसूर शुरू में लेकर के आ जाएं। जैसे तस्माउ से इस्मा और तदरिबु से इदरिब, तफ्ताहु से इफ्ताह। यह आसान तरीका हुआ इसका। फिर इसके अंदर बहुत सारी वो तखसीस हमने जो कल जिक्र की थी आपके सामने कि हमज़ा वस्ल जो है शुरू में बढ़ा दें। अगर फ़तह देते ना ऐसी सूरत में तो मुज़ारे मजहूल मुतकल्लिम से इल्तिबास लाजिम आता, जैसे उनसर, सही है नहीं? और अगर तीसरा हर्फ मकसूर हो तो ज़म्मे से कसरे की तरफ खुरूज लाजिम आता। अगर तीसरा हर्फ मकसूर हो तो ज़म्मे से कसरे की तरफ खुरूज लाजिम आता है, जैसे उनसिर। इसलिए जो है यहाँ पर ऐसा नहीं किया गया। हमज़ा को कसरा दिया जाता है जबकि मुज़ारे का तीसरा हर्फ मकसूर हो या मफ्तू हो, जैसे इज़रिब इफ्ता। हमज़ा मकसूर लगाया गया जबकि ऐन कलमा मुज़ारे का मकसूर हो। अगर हमज़ा को फ़तह देते तो बाबे फ़ाल के अम्र से इल्तिबास लाजिम आता, जैसे अनसिर, सही है? अनसिर। अगर माजी में हमज़ा को ज़म्मा दिया जाता तो इसी बाब की माजी मजहूल से इल्तिबास लाजिम आता, जैसे उक्रीमा। जबकि ऐन कलमा मफ्तू हो तो हमज़ा मकसूर शुरू में लगाया गया। अगर हमज़ा को फ़तह देते तो बाबे इफ़ाल के माजी से इल्तिबास लाजिम आता, जैसे अफ्तहा। ऐन कलमा मफ्तू होने पर अगर हमज़ा को ज़म्मा दिया जाता तो मुज़ारे मजहूल मुतकल्लिम से इल्तिबास लाजिम आता, जैसे उफ्तहू वगैरह। ये सारी कुछ सूरतें थी जो जिक्र की गई। बहरहाल अब यहाँ पर मुज़ारे का तरीका हो गया। फिर उसके बाद कहा गया कि व मकसूरतन फ़तह व अलम व इन काना मुतहर्रिकन फ़ला हाजत लिल हमज़ती। अगर वो मुतहर्रिक हो तो ऐसी सूरत में क्या है, वो हमज़े की कोई हाजत नहीं है। जैसे कि ईद और हासिब, ईद के और हासिब। अब कहते हैं यहाँ पर वल अमरु मिन बाबिल इफ़ाल मिनल क़िस्म सानी, और बाबे इफ़ाल का जो अम्र है वो क़िस्म सानी से है। यहाँ पर एक सवाल पैदा होता है। सवाल यह पैदा होता है कि तुमने आप ये बयान किया कि हमज़ा वस्ले मकसूर होता है। कब होता है? जबकि ऐन कलमा मज़मूम ना हो। आपने ये कहा था जब ऐन कलमा मज़मूम ना हो तो हमज़ा वस्ले मकसूर शुरू में लाते हैं। हालांकि हम देखते हैं कि बाबे इफ़ाल का जो अम्र है वो आखिरी में आता है। ऐन कलमा मज़मूम भी नहीं है, ऐन कलमा क्या है? ये मकसूर है। तो इसको भी कैसा आना चाहिए था? हमज़ा वस्ले मकसूर आना चाहिए था, लेकिन देख रहे हैं वहाँ पर हमज़ा वस्ले
मफ्तूल आता है वहाँ पर, तो आपका कायदा तो टूट गया। आपने ये कहा था कि जब हमजा वस्ले ऐन कलमा मज़मूम ना हो तो दोनों सूरतों में हमजा वस्ले मकसूर आता है, लेकिन यहाँ पर हमजा वस्ले मफ्तू आ रहा है, तो फिर आपका कायदा टूट गया बाब फ़ाल के अम्र से। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि यहाँ पर ऐन कलमा हालांकि मज़मूम भी नहीं है, लिहाजा यहाँ पर कहना चाहिए था इक्रिम कहना चाहिए था, ताकि आपकी बात भी सही जाती। सही है, नहीं समझ में आ गया एतराज़? लेकिन यहाँ पर जवाब देते हैं कि यहाँ पर जो है, क्योंकि जवाब इस तौर पर होगा कि हमजा मकसूर उस वक्त होता है जबकि हरफ मुजारे को हज़फ करने के बाद साकिन हो। क्या हो? हरफ मुजारे को हज़फ करने के बाद साकिन हो, तो वहाँ और ऐन कलमा क्या हो? मज़मूम ना हो। ऐन कलमा मज़मूम ना हो और हरफ मुजारे को हज़फ करने के बाद क्या हो? साकिन हो, तो वह हमजा वस्ले मकसूर होता है। हालांकि यहाँ जो है हरफ मुजारे को हज़फ करने के बाद जो है साकिन नहीं है। तुकरिमु, तुकरिमु में साकिन नहीं है, तू अकरिमु। सही है नहीं? तो तू अकरिमु था, ये क्या था? तो अफ़ील को धन पर, इसलिए कि माजी इसका क्यों है? ये माजी इसका अफ़ाला है। क्या ये अफ़ाला है? क्योंकि मुजारे में वही हर्फ ज़ायद करते हैं माजी के हुरूफ को बाकी रखते हुए। माजी जब बढ़ाते हैं माजी पर तो क्या करते हैं? एक बढ़ा देते हैं, तो लिहाजा अब इसका मतलब तू अकरिमु बना, अकरमा था। तो अब कहते हैं कि यहाँ पर जो है हमजा इसमें जो है चूँकि यहाँ पर जो है वो हुरूफ अतैना शुरू किया, चूँकि मुज़ारे मुतकल्लिम में जब हमजा को हदफ कर दिया गया, चूँकि दो हमजा का इस्तेमाल हो रहा था और हमजा इस्तिफ़हाम हो जाता तो तीन हमजा जमा हो जाते हैं, तो उसी की मुवाफ़क़त करते हुए सारे सेगों से क्या कर दिया गया? मुज़ारे को हज़फ कर दिया गया। और लिहाजा यहाँ पर जो है बाब इफ़ाल का जो हमज़ा है ना, वो उस तरह से नहीं है जो आप कहना चाह रहे हैं। हमने जो शर्त लगाई है वो उस हमज़ा के बारे में लगाई है जहाँ हमज़ा वस्ली होता हो, और यहाँ हमज़ा जो है क़ती है। समझ में आ गया? तो बाब फ़ाल का जो अम्र का सेगा है वो किस्म सानी से आता है। यहाँ किस्म सानी का मतलब क्या कह दिया? किस्म सानी से मुसन्निफ़ की मुराद ये है कि अलामत मुज़ारे को दूर करने के बाद पहला हर्फ मुतहर्रिक हो। क्या ये? जैसे तुकरिमु से अकरिम, तो यहाँ पर जो है कि यहाँ अकरिम में हमज़ा क़ती है ना कि वस्ली, क्योंकि हमज़ा वस्ली हमेशा मकसूर होता है और यहाँ हमज़ा मफ्तू है। लिहाजा यहाँ कह रहे हैं वल, क्या हुआ यहाँ पर? तो अब यहाँ पर हो गया वल अम्रु मिन बाबिल इफ़ाल मिनल क़िस्म सानी। बाब इफ़ाल का जो अम्र है वो क़िस्म सानी से है, यानी क़िस्म सानी से मतलब क़िस्म सानी से है, हमज़ा वस्ली से नहीं है, बल्कि हमज़ा की दो किस्में बन गई, हमज़ा वस्ली, हमज़ा क़ती, तो ये क़िस्म सानी से हो गया। सही है नहीं? हमज़ा वस्ली क्या होगा? मकसूर होगा। हाँ, समझ में आ गया? तो अकरिमु में हमज़ा क़ती है ना कि वस्ली, क्योंकि हमज़ा वस्ली हमेशा मकसूर होता है और यहाँ हमज़ा मफ्तू है। लिहाजा आपका इतराज़ करना भी दुरुस्त नहीं है कि क्या यहाँ पर आपने फ़तह कैसे दे दिया। हम तो फ़तह वहाँ नहीं देते जहाँ पर हमज़ा वस्ली होता, वस्ली में हमेशा मकसूर होता, और ये हमज़ा वो है ही नहीं। हमज़ा किस्म सानी से, हमज़ा क़ती है, लिहाजा इतराज़ ख़त्म हो गया। वह हुआ मबनी अला अलामतिल जज़्म, और मुज़ारे जो होता है वो मबनी होता है अलामत जज़्म पर। अब कहीं पर जो अलामत जज़्म होगी, जैसे इज़रिब, अच्छा हरफ इल्लत होगा तो हरफ इल्लत हज़फ हो जाएगी। तो कहीं अलामत जो होगा ये जैसे हज़फ इज़रिब, और कहीं जो है हरफ इल्लत हज़फ हो जाएगी, जैसे कि उग़ज़ू, यहाँ वाव हज़फ हो गया। इरमी, यहाँ या हज़फ हो गई। इसआ, यहाँ अलिफ हज़फ हो गया। सही है नहीं? और इज़रिबा, अलिफ यहाँ पर जो है, यहाँ पर भी यहाँ जो है नून इराबी साकित हो गया। क्या हो गया? इज़रिबू, नून जमा साकित हो गया है। इज़रिबी, या साकिन है, क्या है? वाहिद हाजिर का सेगा है ना, वाहिद मुन्ना हाजिर का, या साकिन है। सही है नहीं? नून कहाँ से गिरेगा? अरे वाहिद मुन्ना हाजिर में नून कहाँ से आता है? अम्र के अंदर कहाँ से आता है? इज़रिबा, इज़रिबा, इज़रिबू, इज़रिबी, इज़रिबा, इज़रिबना। सही है नहीं?
تو یہاں پر کیا ہے؟ یہاں پر بھی ساکن ہے. تو حاصل کلام یہ ہے کہ جہاں پر حرف مضارع حرف صحیح رہیں گے تو وہاں پر ساکن ظاہر ہوگا، اور جہاں پر جو ہوں گے تثنیہ کے صیغے رہیں گے یا جمع کے وہاں نون اعرابی گر جائے گا، اور جہاں پر حرف علت رہی آخر میں تو حرف علت حذف ہو جائے گی. تو انہوں نے کہا کہ علامت مضارع کیا ہے؟ یہ جو ہے امر جو ہے علامت جزم پر مبنی ہوتا ہے، جیسے اضرب، اغزو، ارمی، اسعا، اضربا، اضربو، اضربی. آپ فرماتے ہیں فصل فعل ما لم یسمى فاعل، یہ فصل ہے فعل ما لم یسمى فاعل کی. وهو فعل حذف فاعله واقیم المفعول مقامه ويختص بالمتعدی. فصل فعل ما لم یسمى فاعل یعنی ایسا فعل جس کا فاعل بیان نہ کیا گیا ہو. تو فعل مجہول صحیح ہے نہیں، فعل ما لم یسمى فاعل اس کا فعل مجہول آئے گا ضربا. اب کہتے ہیں کہ یہاں پر فعل ما لم یسمى فاعل وهو فعل حذف فاعل جس کے فاعل کو حذف کر دیا گیا ہو، واقیم المفعول مقامه اور مفعول کو اس کے قائم مقام کر دیا گیا ہو، جس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ نائب فاعل کہتے ہیں. فعل ما لم یسمى فاعل وهو فعل حذف فاعل، وہ ایسا فعل ہے جس کے فاعل کو حذف کر دیا گیا ہو، اور وقیم المفعول مقام ہو اور مفعول کو کیا اس کے قائم مقام کر دیا گیا ہو. اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر جو ہے اصل میں یہ ہوتا ہے جو مفعول ما لم یسمى فاعل. اب یہاں پر اس لیے کہ فعل کی دو طرف ہوتی ہیں، فعل کی دو طرف ہوتی ہیں، ایک طرف صدور ہوتا ہے تو طرف صدور میں فاعل بنتا ہے، اور ایک ہوتا ہے طرف وقوع، ایک طرف وقوع ہوتا ہے وہ مفعول بنتا ہے. مراول اربام پڑھا ہوگا، حاشی میں ہے وہاں پر پیچھے گزر چکا ہے مفعول کے بیان میں. طرف وقوع اور طرف فاعل ہوتا ہے وہ طرف وقوع. اب یہاں جو ہے یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ اس کی فاعل کی اسناد جو ہے اصل اس کی فاعل کی طرف اسناد ہونے کے اعتبار سے ایک ترتیب فاعل کی طرف اسناد ہو تو فاعل بنتا ہے، اور مفعول کی طرف اسناد ہو تو نائب فاعل بنتا ہے. اب یہاں پر کہتے ہیں فعل ما لم یسمى فاعل وہ فعل حذف فاعل، اور اس کا فاعل ہے جس کے فاعل کو حذف کر دیا گیا ہو اور مفعول کو اس کی قائم مقام کر دیا گیا ہو. ويختص بالمتعدی، اور یہ کیا ہوتا ہے؟ متعدی کے ساتھ خاص ہوا کرتا ہے. یعنی فعل ما لم یسمى فاعل یہ متعدی کے ساتھ خاص ہوا کرتا ہے. اگر متعدی کے علاوہ بنائے مفعول کے لیے اور اس کے فاعل کو بھی ذکر کر دیا جائے تو ایسی صورت میں وجعل ذکر الفاعل نسیا منسیا، اور فاعل کے ذکر کو نسیہ منسیہ بنایا جائے. اچھا اب یہاں کہتے ہیں وعلامۃ فی الماضی یکون اول مضموما فقط، اور اس کی علامت یہ ہے کہ ماضی کے اندر کہ اس کا اول جو ہوتا ہے وہ صرف مضموم ہوا کرتا ہے. ضربا کیا ہو گیا یہاں؟ تو اس کی علامت جو ہے فعل ما لم یسمى فاعل کی یہ ہے کہ اس کا جو ہے ماضی میں اس کا پہلا والا جو ہوتا ہے وہ مضموم ہوتا ہے. وما قبل آخری مکسورن، اور اس کے آخر کا جو ما قبل ہوتا ہے وہ مکسور ہوتا ہے. فی الابواب التی، ان ابواب میں لیست فی اوائل حمزۃ وصل جن کے شروع میں کیا ہوتا ہے؟ حمزہ وصل نہیں ہوا کرتا ہے. ولا تاء زائدۃ، اور نہ ہی تاء زائدہ ہوتی ہے. جیسے ضربا، دہرجا، ضربا، دہرجا، کیا کہا انہوں نے؟ اس کی علامت یہ ہے کہ ماضی کے اندر اس کا اول پہلا مضموم ہوتا ہے، یہ مضموم ہے، اور ما قبل آخر سے پہلا والا کیا ہوتا ہے؟ مکسور ہوتا ہے. اور یہ ہو گئی ایک مثال. تو تابع یہاں پر نہیں ہے. اور ان ابواب کے شروع میں جن کے شروع میں حمزہ وصل نہیں ہوتا اور تائے زائد نہ ہو وہاں پر بھی کیا ہوتا ہے؟ مکسور ہوتا ہے. لہذا یہاں پر دیکھیں صحیح نہیں، اور جو ہے تو ان کے ما قبل آخر مکسور ہوتا ہے، اور ان ابواب کے شروع جن کے شروع میں حمزہ وصل نہیں ہوتا ہے. لہذا یہاں حمزہ وصل بھی نہیں ہے بلکہ حمزہ قطعی ہے، اور نہ یہاں پر حمزہ ہی نہیں یہاں پر. تو یہ ایک مثال ہو گئی ان کی کہ آخر کا ما قبل کیا ہوتا ہے؟ مکسور ہوتا ہے، اور پہلا والا حرف کیا ہوتا ہے؟ مضموم رہتا ہے. تو ماضی مجہول بنانے کا طریقہ یہ ہوا فعل ما لم یسمى فاعل کے ثلاثی مجرد، رباعی مجرد اور ثلاثی میں باب قطعی، باب افعال کا.
تو پہلی ہو گئی کہ اس کی علامت ماضی میں یہ ہے کہ اس کا اول جو ہے مضموم ہوتا ہے فقط، اور ما قبل آخر مکسور ہوتا ہے ان ابواب میں جن کے شروع میں حمزہ وصل نہیں ہوتا اور نہ تائے زائد ہوتی ہے، جیسے ضربا، دہرجا، اخرجا۔ اب و اکرما و ان یکون اول و ثانی مضموما وما قبل آخری کذالک فیما فی اولی تاؤن زائدۃ۔ اب یہاں پر بھی دیکھیں کہ یہاں انہوں نے یہ کہا، اب اس کے بعد یہاں ایک چیز اور بتاتے ہیں دوسرے باب کے تعلق سے، اور وہ باب جس کا پہلا والا اور دوسرا والا مضموم ہو اور ما قبل آخر اسی طرح ہوتا ہے، ما قبل آخر بھی اسی طرح ہوتا ہے ان ابواب کے میں جن میں تا نہ ہوتی ہے، جن کے شروع میں تا ہوتی ہے، تا زائدہ ہوتی ہے۔ تفضلا، تضاربا۔ اب اس کا مجہول بنائیں، کیا بنائیں گے؟ تفضلا اور تضیربا۔ کیا کہا تھا انہوں نے کہ اور وہ جن کا اول اور ثانی مضموم ہو، اول اور ثانی مضموم ہے ماضی میں بات چل رہی ہے نا، مجہول میں بات چل رہی، مجہول فعل معلوم مسمى ہو، اور وہ جن کا اول جو ہو مضموم ہوگا اور ثانی کیا ہو، مضموم ہو، تو ما قبل آخر ان کا بھی اسی طرح مکسور ہوگا ان ابواب میں جن کے شروع میں تا ہوتی ہے، تا زائدہ ہوتی ہے۔ دیکھیں یہاں پر بھی تا زائدہ ہے، یہاں پر بھی تا زائدہ ہے، ہو گیا قاعدہ سیٹ ہو گیا۔ تو کہہ رہے ہیں وَأَن يَكُونَ أَوَّلُهُ وَثَانِيُهُ، اور وہ ابواب جن کے شروع اور دوسرا مضموم ہو اور ما قبل آخر بھی اسی طرح ہوتا ہے، فی اولی تاؤن، جن کے شروع میں کیا ہوتی ہے، تا زائدہ ہوا کرتی ہے، جیسے تفضیلا اور تضوربا۔ وَأَن يَكُونَ أَوَّلُ وَثَالِثُ مَضْمُومًا، اور وہ ابواب وہ جن کا پہلا اور تیسرا مضموم ہو، پہلا حرف مضموم ہو اور تیسرا حرف مضموم ہو، وما قبل آخری کذالک، اور اس کا آخر کا ما قبل بھی اسی طرح ہوتا ہے، فی ما ان ابواب میں جن کے شروع میں حمزہ وصل ہوتا ہے، جیسے استخرج سے بنائیں گے اس اخرجا، دیکھیے پہلا مضموم ہے اور تیسرا، اور آخر کا ما قبل کیا ہے، مکسور ہے۔ اسی طرح اقتدیرا آ گیا، اسی طرح اور لیا ہے اجتنب افتعال ہو گیا۔ تو یہ تین ایک قاعدہ بیان کر دیا آپ کے سامنے آج۔ کیا؟ ایک تو پہلا والا کہ ماضی اس کا پہلا والا حرف مضموم رہتا اور آخر کا ما قبل مکسور رہتا ہے، صحیح ہے نہیں، کن میں، اور جبکہ اس کے شروع میں کیا ہو، حمزہ وصل نہ ہو اور تائے زائد نہ ہو، تائے زائد، جیسے کہ ضربا، دہرجا اور اکرما۔ دوسرا قاعدہ یہ بیان کیا گیا کہ وہ ابواب جن کا پہلا اور دوسرا مضموم ہو اور ما قبل آخر ان کا بھی اسی طرح مکسور رہے گا، ان کے شروع میں کیا ہو، آخر میں جو ہوتا تا زائد ان کے شروع میں تا زائد ہو، جیسے تضوربا اور تفضیلا، اور وہ یہ جن کا پہلا اور تیسرا مضموم ہوتا ہے اور ما قبل آخر مکسور رہتا ہے، ان ابواب کے شروع میں جن کے شروع میں کیا ہوتا ہے، حمزہ وصل رہتا ہے، جیسے استخرجا اور اقتدیرا۔ چلیں صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔